नाज़रीन, कहा जाता है कि ताकतवरों ने बड़े धड़ल्ले से पीडीएम को इक़्तिदार सौंपा और कप्तान को सियासत से दूध में से मक्खी की तरह निकाल बाहर किया, और अब यही ताकतवर हल्के न सिर्फ अपने किए पर पछता रहे हैं बल्कि अपने फैसले से यूटर्न लेने के लिए फिर से खान साहब से राब्ते में आ गए हैं। इतलात है कि खान साहब ने भी एस्टेब्लिशमेंट को तमाम मामला मिलकर हल करने की पेशकश कर दी है। नए आर्मी चीफ की तैनाती भी शहबाज हुकूमत को कोई फायदा नहीं दे पा रही और मुल्की इदारों को कप्तान के खिलाफ इस्तेमाल करके अपनी ही मुश्किलात को बढ़ाया है। वीडियो में बताया जाएगा कि इलेक्शन कमीशन ने एक बार फिर खान साहब के खिलाफ क्या बड़ा फैसला कर लिया है। क्या खान साहब नाअहल होने वाले हैं? जनरल आसिम मुनीर ने सियासी बहरान के खात्मे के लिए इमरान खान को क्या बड़ी ऑफर कर दी है? क्या पीडीएम के लिए ये महीना आखिरी होगा? क्या इलेक्शन कमीशन शहबाज सरकार की शह पर कप्तान के खिलाफ नए महाज पर डट गया है? आगे चलकर इन तमाम सवालों के जवाब देंगे और बताएंगे कि क्या इलेक्शन कमीशन इमरान खान को नाअहल कर पाएगा। एस्टेब्लिशमेंट ने बड़ा फैसला कर लिया, इमरान खान से ज्यादा खरा लीडर नहीं मिलेगा। परवेज इलाही ने कप्तान की तारीफों के पुल बांध दिए। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के खिलाफ बड़ा केस तैयार कर लिया। इमरान खान का भी जवाबी वार, नई मिलिट्री क़यादत को बड़ी पेशकश कर दी। जनरल आसिम मुनीर ने भी रजामंदी जाहिर कर दी। नाज़रीन, इमरान खान ने इक़्तिदार से भी बाहर रहकर मुखालिफिन को ऐसा दबोचा है कि इनकी अगली पिछली नस्लें कांप उठी हैं। कप्तान के सिर्फ 4 साल दौरे इक़्तिदार ने पीडीएम को तिगनी का नाच नचा कर रखा हुआ है। क्या एस्टेब्लिशमेंट, क्या ब्यूरोक्रेट्स सब ही खान साहब की सियासी कारीगरियों को मान गए। इमरान खान ने मुल्क के मौजूदा सियासी बहरान को हल करने के लिए भी एक बड़ा कदम उठा लिया है और इसके लिए नए आर्मी चीफ को भी पैगाम भेजा गया है। वो पैगाम क्या है, इसी वीडियो में बताया जाएगा और ये भी सवाल उठाया जाएगा कि क्या इलेक्शन कमीशन ने खान को नाअहल करने का हतमी फैसला कर लिया है। इमरान खान ने आर्मी चीफ से क्या मुतालबा किया है। क्या मुल्क के हालात तबाही की तरफ जा रहे हैं। शहबाज हुकूमत कितने दिनों की मेहमान है, इसका जवाब भी आगे चलकर दिया जाएगा और बताया जाएगा कि ज़िमनी इलेक्शन में इमरान खान पीडीएम को टफ टाइम देने को तैयार। तख्ते लाहौर में खरीदो फरोख्त की मंडी लग गई। इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जारी। शहबाज हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई। राना सन्नावला ने पंजाब में गवर्नर राज लगाने की धमकी दे डाली। पंजाब असम्बली की तहलील पर पीटीआई की हिकमत अमली तैयार। इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास अरकान से मुतालिक रिपोर्ट पेश। दबाव बरकरार रखने के लिए पंजाब असम्बली को तहलील करना नागुज़ीर करार। नाज़रीन, इमरान खान के यके बाद दीगरे सरप्राइजेस से पीडीएम न सिर्फ बौखलाहट का शिकार हो गई है बल्कि हड़बड़ाहट में कानून शिकन फैसले कर रही है, जिसका तोड़ सिर्फ खान साहब के पास ही है। और इसके लिए इन्होंने जनरल आसिम मुनीर को क्या पेशकश की है और इसका क्या जवाब आया है। इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत का मुकदमा दायर करने का ऐलान कर दिया है। इलेक्शन कमीशन की जानब से चेयरमैन पीटीआई इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी के काबिल जमानत वारंट जारी किए गए। इस हवाले से फवाद चौधरी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन का वारंट जारी करने का फैसला हाई कोर्ट के फैसले की तौहीन है। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत में जा रहे हैं, इन्हें तौहीन अदालत में सजा होगी। इलेक्शन कमीशन के इसी फैसले पर तबसरा करते हुए तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी असद उमर का कहना है कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान, मेरे और फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। ये इलेक्शन कमीशन इंतखाबात करवाने का काम करने के बजाय इन कामों में लगा हुआ है। हालांकि खुद ये इस्लामाबाद बल्दियाती इलेक्शन न करवाकर तौहीन अदालत के मुर्तकब हुए। यहाँ ये भी बताते चले कि इलेक्शन कमीशन में इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत हुई। इलेक्शन कमीशन के मेंबर निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने समाअत की। इलेक्शन कमीशन ने हाजिर से इस्तिस्ना की दरखास्त पर महफूज फैसला सुनाया। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी की हाजिर से इस्तिस्ना की दरखास्त मुस्तरद कर दी। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए और इनकी हाजिर से इस्तिस्ना की दरखास्त खारिज कर दी। इलेक्शन कमीशन में केस की आइंदा समाअत 17 जनवरी को होगी। नाज़रीन, जमान पार्क में तहरीक इंसाफ का रजीम चेंज सरकार के खिलाफ अगला लाहे अमल तैयार हो गया, जिसको जानकर पीडीएम इस वक्त परेशानी के आलम में है। इतलात के मुताबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का कहना है कि हुकूमत की अदम तवज्जो के बायस दहशतगर्दी बढ़ रही है। बॉर्डर्स का कंट्रोल वफाकी हुकूमत के पास है। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस दहशतगर्दों से नहीं लड़ सकती। मैंने पहले कहा था कि कबाली इलाकों में दोबारा मसाइल हुए तो पूरा पाकिस्तान मुतासर होगा। तफसीलात के मुताबिक इमरान खान ने इस्लामाबाद में मुनक्किदा सेमिनार से वीडियो लिंक के जरिए खिताब करते हुए कहा कि जब बैठ कर बात नहीं करेंगे तो दहशतगर्दी रुकेगी नहीं। इन्होंने तजवीज दी कि वफाकी हुकूमत बैठे और दहशतगर्दी के खिलाफ प्लानिंग करे। मुल्क का सबसे अहम मसला मुआशत है। मुआशी मसाइल को हल न किया गया तो नुकसान मुल्क को होगा। NFC फंड में से पैसे देने का दावा किया था लेकिन नहीं दिए गए। हुक्मरानों से कहता हूँ लोगों को गुमराह न करें और झूठ न बोलें। मेरा हमेशा से मौकिफ रहा कि अमेरिका की जंग में नहीं पड़ना चाहिए था। मेरे मौकिफ के बाद मुझे बुरा भला कहा गया, तनकीद की गई और तालिबान खान कहा गया। अमरीकी इनखला के बाद पाकिस्तान के पास हमसाया मुल्क के साथ दोस्ती का सुनहरा मौका था। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा नुकसान खुदकुश हमलों से हुआ। अमेरिका के पास भी खुदकुश हमले रोकने का तरीका कार नहीं था। साबिक वज़ीर आज़म का कहना था कि फाटा इंजमाम सियासी कोशिशों से मुमकिन हुआ। हुक्मरानों ने क्या
کیا؟ اسلام متاثرین کے نام پر دنیا سے پیسے مانگ رہے ہیں۔ آج ملک کی معیشت کے حالات سب کے سامنے ہیں۔ کراچی میں جرائم کی وارداتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ فاٹا انضمام کے بعد صوبوں نے 3% بجٹ فاٹا کو دینے کا اعلان کیا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا نے پیسے دیے، باقی دونوں صوبوں نے انکار کر دیا۔ نون لیگ کی وفاقی حکومت نے خیبر پختونخوا کے فنڈز روک دیے۔ عمران خان نے مزید کہا کہ ہمارے دور میں ملک 6% پر ترقی کر رہا تھا۔ پاکستان میں حالات بہتر ہوئے، کرکٹ میچز شروع ہوئے۔ حکومت نے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو نہیں بلایا گیا تھا۔ ناظرین، عمران خان کو پارٹی چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے سے متعلق کیس لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کی درخواست پر سماعت کے لیے فل بینچ بنانے کی سفارش کر دی۔ تفصیلات کے مطابق لاہور ہائی کورٹ میں عمران خان کو الیکشن کمیشن کی جانب سے پارٹی چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے کے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو عمران خان کے خلاف کارروائی سے روکنے کے حکم میں توسیع کر دی۔ جسٹس جواد حسن نے عمران خان کی درخواست پر سماعت کے لیے فل بینچ بنانے کی سفارش کی۔ عدالت نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو فل بینچ بنانے کے لیے فائل بھجوا دی اور قرار دیا کہ کیس میں اہم نکات اٹھائے گئے جن پر سماعت کے لیے فل بینچ بنایا جائے۔ جسٹس جواد حسن نے ریمارکس دیے کہ درخواست میں متعدد آئینی معاملات ہیں جن کی تشریح ہونا ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ سماعت پر لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے خلاف کارروائی سے روک دیا۔ تحریک عدم اعتماد پر وزیر داخلہ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے پاس ممبران نہیں اور انہیں ہر صورت اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا۔ عدالت کے اسٹے پر انہوں نے 12 دنوں میں اربوں کی لوٹ مار کی اور اگر اعتماد کا ووٹ نہیں لیتے تو نئے چیف منسٹر کا الیکشن ہوگا۔ ناظرین، ملک میں جاری پی ڈی ایم کے سرکس نے سب کچھ داؤ پر لگایا ہوا ہے، جس کا نقصان صرف اور صرف وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو ہوگا اور ہو بھی رہا ہے، کیونکہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کی باہمی چپکلش شہباز شریف کے لیے مشکلات بڑھا رہی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور وزیر اعظم کے مشیر قمر زمان کائرہ نے کہا کہ سندھ میں ایم کیو ایم کے اتحادی نہیں جو ان کی بات مان کر چلے۔ انہوں نے نجی ٹی وی چینل اے آر وے کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایم کیو ایم کے بہت سے مطالبات پر عمل کر چکے بلدیاتی انتخابات سے متعلق مطالبات پورے نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم بھی جانتی ہے کہ ہم کراچی کے بلدیاتی انتخابات نہ رکوا سکتے۔ قمر زمان کائرہ نے کہا کہ ایم کیو ایم کو یہ سب معلوم ہونے کے بعد علیحدگی کا فیصلہ ان کی اپنی مرضی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایم کیو ایم کے دھڑے مل رہے ہیں، شاید وہ اس بات کو بہتر سمجھ آئیں۔ واضح ہے کہ الیکشن کمیشن نے کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے ایم کیو ایم کی درخواست مسترد کر دی۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ سنایا، جس میں الیکشن کمیشن نے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے جماعت اسلامی کی درخواست منظور کر لی۔ الیکشن کمیشن نے اپنے حکم میں کہا کہ کراچی حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات شیڈول کے مطابق 15 جنوری کو ہوں گے۔ الیکشن کمیشن میں ایم کیو ایم کا موقف تھا کہ الیکشن میں دوہری ووٹر فہرستیں استعمال ہو رہی ہیں، اس لیے بلدیاتی الیکشن نئی ووٹر فہرست پر کروائے جائیں۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات کا 15 جنوری کو انعقاد یقینی بنایا جائے۔ ناظرین، ادھر پنجاب کی سیاست میں ان دنوں ایک طوفان کا سماں ہے۔ اطلاعات ہیں کہ پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین اور سابق صدر آصف زرداری کے چند روز میں لاہور آمد کا امکان ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آصف زرداری پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے حصول کے لیے وفاقی وزراء کی معاونت کریں گے۔ ذرائع نے بتایا کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ رہنماؤں کا پاکستان مسلم لیگ کاف اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کے ارکان توڑنے کے لیے بیک ڈور رابطوں کا سلسلہ تیز ہو گیا ہے۔ اعتماد کے ووٹ کی حکمت عملی سے متعلق ذرائع نے بتایا کہ بیک ڈور رابطوں میں اعتماد کے ووٹ کے موقع پر ارکان کو غیر حاضر رہنے کے لیے مختلف ترغیبات دی جائیں گی۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ ارکان اسمبلی کو غیر حاضر رہنے کی صورت میں آئندہ پارٹی ٹکٹ دینے کی بھی پیشکش کی جائے گی۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ پی ڈی ایم کی جانب سے خواتین اور اقلیتی ارکان اسمبلی پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔